अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या मौलाना या साहिबल असरी वज़्ज़मान यंतंग रोज़ादारान अज़ीज़ कुन खिदमत अर्ज़ सलाम अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। दूनी जलसेनुग यंती खिदमल्ला अर्ज़ बस कि माह मुबारक रमज़ान न निस्बल्ला दिफ्रदमो चैनल जाओ थुन मना मर्दुम कुनी रफ्तार ना डेस्लुक्स जोस्ता सुमी के छचाइन कि दो नुगना एक गुरु है मर्दुम म्यूनी छोपा चिग्योत कि माह मुबारक रमज़ान थुन मकुं रिंशाइन व थुन मना खुशहाल ना थदखा छचाइन दिफ्रदमो चैनल जाओ गलचस्प न निस्बल्ला खून सरचाइन इश्क व शूक व मोहब्बत न यम्बो दिफ्रदमो चैनल जी खून इस्तकबाल बसे सुचाइन व दिलजाओ थुन मना छेर बी बदल ला थदखा ना अरगमो सोंसे दी निअमत पो खुदास थुन चुक्स भी खुदा यरसंग मजाद पोला शाकिर सोंसे शुक्र खुदा मल्ला खोचाइन व शाकिरीन कुनिशितानु नखों करार छचाइन दी अफराद कुल्ला लेक सिना खुदा यरसंग मजाद पेशिता अर्जिश व जायगाह युत अजमत युत नीदी सवाल पो मदरह बस कि दी अफराद कुल्ला दुचोस रूहियक खुसूसियत चिक सिफत चिक खोयानुग ईजाद छायुत पी सबब पुची सोंसेन याजर ngatish ची बार गोशाइन ता इनकी दी अफराद कुल्ला चोसला दी रूहिया पो दी सिफत पो ngatiंग नुयुनुक व दिफ्रदमो चैनल जाउन थुन मना छेर भी बदल्ला खुशहाल ना थदखा नरगमो न यम्बोंगतिस दिलजी वज़ाइफ कुन कि दो न चिचिक रोज़ा दुक पो सही जोस्ते का अंजाम तानुक ची बार गोशाइन दी सवाल पुना निस्बल्ला जवाब पो अर्जा बस कि ngata सिफत निस चीज निस दुक पर गोशिन चिकपा पो अर्जिश व जाएगा है माह रमज़ान न द्यून न निस्बल्ला मारिफत न शेज दुक पा वंगी से रिसिका द्यूनी के ईमान दुक पा ईमान की रवायत अनुगता ताबीर दासुं लव यअलम अगर तखफसुं सुकपना अगर शे सुकपना रोजे अनु चियोद माह रमज़ान चियोद जरबाओ हत्ता कुल साल पो रोजा दुकना का तो दुखों इस्तमन्ना बचाइन मपा छाना द्यूनी के नगता तखफछत कि दी अफराद कुनियानुक दी हालत पो योंचस पे सबब पुचिन सुजू जरबान चिक पो मारिफत न शिनाख्त योचस पो दिल जाऊन निस्बल्ला दी अर्जिश कुन निस्बल्ला वंगी सिरिसिका दी का ईमान योचस पो अकीदा खास योचस पो सिर्फ शेषस पुजान काफी मिन शेष नयम्बो ईमान दुपा छाना बंदज अर्जाबेद की ngata जहद सुम्यानुक फिक सुम्यानुक याजर चीज सुमी का ngata दी मारिफत पो न ईमान पुदुक पर गोशाइन निद्यु छाना सोजु दी हालत पो ngati अनु योचाइन व ngata संग दिजोस और माह रमज़ान ला सुखन व दी रोज़ाउना थुकचस पे खुदा ला शुक्र बखन को निशिते अनुगनगतंग करार छचाइन चीज सुमना निस्बल लगता शेज दुक परोशिन व ईमान चिकपा पो रवायात अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अनुक साइमीन ला रोज़ा दुखन रोज़ादारान कुनी अर्जिश न जायगा पुची दो निसिरिसी खुद रोज़ा पुखरंग अच्छी आसार न फ़ायदा के तो ngata रवायात अहले बैत या कुरान आयात न दोन अनु ngata yung seduk द्यूनी बारे अनु वसुमिरिसी फैससा शहरुल्लाह थुन मना माह मुबारक रमज़ान लगे चुक अजमत न जाएगा चिक दुख खुदा इरसंग मजाद पेशितिया दी जहद संख्या ngata मारिफत न शेष शारगोशाइन व द्यूनी के ईमान छा द्यू ngata तरक पे हिसाब रोज़ा आसान छचाइन माह रमज़ान उंचस पला इंसानिस थच्चाइन व इंसानिस सुचाइन दिरिंग इंशाअल्लाह यंती खिदमल्ला साइमीनी यानी रोज़ादारान कुनी जाएगाह ना अजमत पो खुदा इशिता चिदुक व खोई फरिज ची जाइज़ेक इनाम चिक खुदा इरसंग मजाद पुज मुअय्यन बेंदुक दी बारनुक रिवायात अनुगता मखसूस खुरंग खुसूसी सिफात के तो फजीलत के तो साइमीन बारन रोज़ादारान कुनी हगन योंसेत खचिक नजंत खदमल्ला तबर्रुकन अर्ज बेद रिवायत कुना चिचिक जाबिर इब्न अब्दुल्लाह हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़क़ पे कना कसल मौलिद नकल बेद
कि पैगंबर इफकुस कसल मोलत नी उम्मत रोज़ादारान उम्मत को निफरिस चीज़ गा इनाम गा जायज़ा गा शजदे बचइन कि हत्ता दुनी उम्मत कुन अनुक दी इनाम कुन व दी नियामत कुन खुदा शजदे मबस है सोजू चीज़ गा कि मखसूस बस खुदा करार तासद नी उम्मत रोज़ादारान कुन ला एक कसल मोलत माह मुबारक रमज़ानी अव्वली छन पुथुन मना नज़र अल्लाह अज़्ज़ा वजल इलैहिम खुदा इरसंग मज़ात पुज नज़र लुत्फ रहमत खोई का बचाइन दो चोस नज़र चिक दो चोस लुत्फ न रहमती नज़र चिक कि दी नज़र पुखोई का फोक पना लम युअद्दिबहु अबदा यंग हरगिज अजाब इलाही नुखों गिरफ्तार छचमिन दुचिक निसरिसी का कसल मोलत मलाइकाउनिज यस्तगफिरून लहुम फी लैलिहिम व नहारिहिम निसरिसीज देव निसरिसी इनाम पुदुइन की फरिश्तागान कुनिस छन में निमा में खुए हगनुक तलब बख्शिश बचाइन व इस्तिगफार तांचाइन खुदा या खुआ बख्शिश बुज़रे खुदा के न चलचाइन सुमिरिसी का बहशला खुदा सुफारिश बसस का लो बहशला की खोई हगनुक इस्तिगफार तुं व बहश लस्काल लो खोई मिंगना खेरे जीनत तुं जरे सोजू छान बहश तिसंग जीनत तांचाइन सुक रोज़ादारान कुनी मिंगना रंगा जीनत बचाइन व खोई हगनुक इस्तिगफार तांचाइन व यंग कसल मोलत माह मुबारक रमज़ानी आखिर छन मना ईद फितर ईद सन पुथुन मना गफर लहुम जमीआ तमाम गुनाह कुन खोए ची बचाइन बख्शिश बचाइन व यंग चिचिक कसल मोलत रोज़ा दुखन कुनी दी स्कोमशा नाल तोक्षे असरिका खेशित्यानुक न बदबू योतंग गंदत्री योतंग दो खुदा यसंग मजात पेशित्या मिश्क अनबर त्रिजिम पुबसंग लेक सिना त्रिजिम जन बसे खुदा करार तंग चाहिए और दूं अतंग दरे दुनिया पे के थोंचा मिन हसके क़यामल लयंग रिवायत अनुगत दी रोज़ादारान कुन कबुर अंगनुक न लंग्स पना रिवायत इजमोलत कि आदि जग पे हकीकत पहुंचा इन सुजुदे दुनिया एक खोई दिखे गंदती पो मिश्को अनबर बसंग त्रिजिम बसे करार तंग जरबना हसके क़यामल लदी हकीकत कुन गोंचा इन क़यामल ला कबुर अंग न खुं लंग्स पे वक़ति का असलन रोज़ादारान कुनी निशाना उखरा द्याव इन जरे द्या के निशाइन कि खे त्रियु मिश्को अनबर बसा जी हो चाहे जो त्रिजिम चने हो चाहिए तो आता रिवायत अनु यहाँ रिवायत चनो कसल मोले बाज हम पैगंबर इफ़क पेशता नहीं ज़ाहिरन इन्ना लिल्लाहि माइदतन खुदाए तबारक व तआला इशित्या दस्तरखान चिगुत सुफ्रे गुत अलैहा माला ऐनुन रअत दे दस्तरखान न दे सुफ्रे का सोजू दो चुस नियामत के तो थिंग सेयोत जक सेयोत कि असलन मिगला मथुंग में वला उदुनुन समिअत असलन रनाची का मकुस्पी वला खतरा अला कल्बी बशर असलन इंसान फिक्र मस्कुस पयोत पी दो चुस नियामत के तो दे सुफ्रे के योत खुदा इशित्या आमादा दे दस्तरखान पे के न सुज इस्तिफादा बचाइन दे नियामत कुनी के न सुज लेंचाइन सुज इस्तिफादा बचाइन जूजर बना कसलमुस ला यक़उदु अलैहा इल्ला साइमून दे माइदाना दस्तरखान पे के दुख से दे नियामत कुनी के न इस्तिफादा बचामिन मगर रोज़ादारान को निस्मत पा साइमीन को निस्मत पा यानी एक खुदा इशित्या नियामती दस्तरखान चिक सुफ्रेक की अरबी का मायदा ज़रतंग थिंचा इंसुक व खुदा इशित्यायो थिंसुक रोज़ादारान कुन दे के दुख से दे नियामत पे के न इस्तिफादा बचा इंसुक दो रवायत कुन अनचिक यहाँ रवायत चनो मोल बचत पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इफ़यक़पुस इन्ना फिल जन्नति बाबन बहश लंगता मुख्तलिफ सगो जुदे जहन्नम मुख्तलिफ सगोयोत रवायात आयोत जहन्नम इसगोन के खुरंग जिक्र क्या तुझ ब्रिसेयोत बहश्त इसगोन लंग खुरंग मिंगताक्स क्या तुयोत पैगंबर इफ़यक़पुस कैसल मोलत बहश्त यानुगुस गो चिचिगियोत युकालु लहु रय्यान दे बहश्त इसगोई मिंगताक्स पोला रय्यान जर्चिन लो रय्यान आते अदशान जरे दे मुकाबिल पेन अदशान यानी इसको मस्खान रय्यान यानी सीराब नंग मस्खान मिंगताक्स पोदू
خب دیز گو سوجوک شاینجو زربانه کسال مولد یدخل منه الصائمون یوم القیامه قیامت جغار روزا دکن صائمون کن دزگو جوکشاین لا يدخل منه احد غيرهم کن من میان کن اصلا سوچنگ ده زگویانوک جوکشا من فقط دزگویانوک جوکس باید با مختصین روزا دکن کنی. یقال این الصائمون ندا یومد که روزاداران کن صائمون کن گریود زربانه فیقومون کن لانشین لا يدخل منهم احد غیرهم کن ده بهشت دزگوز داخل چچین کن من کن کن ینگ دزگویان رجوکشا من فاذا دخلوا وقت داخل چانه بهشت دزگویانوک اغلقا دزگو چوک پا چچین فلم يدخل منه احد دزگویانوک ینگ دیانا کن ده جوکس کن پا جوکس ده کنه جوکس ینگ سوسان داخل چچا می سوجو دو بهشت دزگو جهنم izgo nika mukhtalif zikr izbrisi yollo دون يغنقنا تروجيرسي جهنم izgoika دي ذكر كن izbrisi yollo أنا حرام على المجتهدين خداي لم ينق جهاد بكن كن دون كن حرام أنا حرام على المتصدقين خداي لم ينق صدقة ستن لله خداي منا دون كن حرام جهنمي تروجيرسي izgoika izbrisi yot بذكر كن أنا تشي دي يولو أنا حرام على الصائمين تسو چکن حقیقت کا روزہ دکستان خدا تھتے مینگنا دونی کا غچین حرامین دونی کا حرامین جو دیا دو من مختلف غتا روایات کہ صائمین نا روزہ داران کنی فرض مختصین میود پی ویجے و مخصوصین میود پی توصیفات نا کوئی فضائل کن غتا روایات یوم مچھاسوں سے امام صادق سلام الله علیه فقپس کسالم ولد للصائم فرحتان روزا دکانی فریز خوشحالی لیک سنا من فرحه یعنی لیک سنا غرق در خوشحالی چاید پو سمجھو خوشحالی نہ تھدکا چاید پی ٹیم نیزیود وقت نیزیود فرحتون سمجھو خوشحالی چیگود افطاری وقت پیگا وفرحتون عند لقاء ربه عز وجل خوشحالی چک پو خدا ارسنگ مزاد پن ملاقات چاہیت پی دے وقت پو خوشحالی نیز جو چک پو دنیا کا افطاری دے وقت پہ کا وین خوشحالی چک خدا ارسنگ مزاد پن ملاقات چاہیت پی دے وقت کنی کا خدا ارسنگ مزاد پی شیطہ دے نعمت کن در ارزا سوان کی سفرہ کا تویوت سوجو میگا متھنگ موید پیرنے کے مرکز پی دے نعمت کن خوب عدیون دے وقت کن انسان لا تخفا چچا انسو کی دیکھ چی نعمت کے تو خدا ارسنگ مزاد پس چتق بس دوک زیر بود پو ادی وقت پہ کہ روزہ داران لیک سنا خوشحال چچاین پزل عزیزان کن ینتل توس دو درنگ مختصر ینتی خدمت لارزہ بسین دی فضیلت کن دی صفات کن نستد خان دی نعمت کن خدا ارسنگ مزاد پس روزہ داران کنی فرش چتق بس یود پنا دی کا معرفت چھانیم بو واقعا ایمان کے تو خز بسنگتی سنین یون کے تو آیا ماہ رمضانی روزہ یوں چسپونا ماہ رمضان یوں چاونا نسبت اللہ چھروگا یا تھا تو دی وقت پہ کہ ان کہ انسان لشز پنا دینا روایت پہ تعبیر پو کہ ود ان یکون رمضان السنہ اگر دیونی کا خز بس معرفت نے ایمان کے تو یوں کے تو ماہ رمضان الزاچی کیوں چانو من ارجو کل سال پر روزہ چی امت پا این زیر کون چی بچائین تمنا بچائین کاش کہ کل سال پر ماہ رمضان یود پنسوک پنا ولیزا غتا تاریخ انواتویت کہ بعض بزرگان بعض عزیز چین جو زربنا با شخصیت کل سال حتی روزہ جکست پا زربین غتا نمونہ تاریخ انوک تھونگ مچاچت کہ دو نیانو نچچک جعفر طیار مولا امیر المؤمنین فونو ابی طالب میں گوت کی جعفر طیار زر نماز جعفر طیار زر معروف ہے دی شخصیت پہ بارے تاریخ یوں مسون صدق کی کل سال پو روزہ جکست پا و آخری وقت پہ کان جنگ موتے انوک دیانا روزہ دک سے روزی حالت کا شہادت کا تھن مسون کھن شخصیت چگین خب دو چوز روزی ارزش کن شز پنا تھن منا ودیونی کے ایمان یود پنا انسان لچا منچوک انسان غلچا منچوک سوجو چھرچا منچوک بلکہ دیو ارزا بز دے ماہ رمضان نا نسبت اللہ خوشحال نا تھرکھا چچا انچوک و دل زاور گالے تا زیر دی شخص کن چھرکھا نا دخشی انو چچا انچوک نا انکی چھر بیانو چانا غتا
मासूमीन अलैहिमुस्सलाम इस हसा दुआ कुना नचिक दाउइन कि आते संग दी दुआ पुबार गोशाइन कि खुदाया अल्लाहुम्मा जअलना मिनस साइमीन अल कानितीन, खुदाया रोज़ा दुखन साइमीन को निशितंग नुगना व इबादत ना बंदगी बखन कानितीन को निशितंग नुगना अचंग करार तो जरे दु हकीकत के आती दुआ दुख पर गोशाइन कि साइमीन ला खुरंग खास खुदा इरसा मजाद पेशित्या जाएगा ना अर्जिश कहती होती इंशाअल्लाह ngатang sang dia zumraw ni sitang luna khudas qarar tanuk माह मुबारक के रमज़ान यूं से थदखन अरगमो सुन से ना इनकी सिर्फ जगम सुन चोरोजा दुख पे मजबूर होत पना ना दी माह मुबारक पे दुआ को निशितान रुकना तिलावत कुरान ना थोस इन मयत पे अदी अमाल कुन ना इबादत कुन रोज़ा चा मिन मा इंशाअल्लाह दोन सा अंजाम ताचा व दी फ्रदम चल जे सोजो फ़ज़ाइल ना कमालात ना या मसाइल दीन व मारिफ कुरान ना अहल बैत ची बयान छतंग चुजोस्ता ची का यन में हिसाब सुन ची टेम जक से द्यून गतस यन मायुत पी व द्यून के इस्तिफादा बायुत पी कोशिश बचा अल्लाहुम्मा अज्जिल फी फरज मौलाना साहिबिल अस्र व ज़मान बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम व अन अदाहुम अजमईन इल्तिमास दुआ।